मोहब्बत से किसी बच्चे ने, किसी बेटे ने या बेटी ने अपने अम्मी और अब्बा को मुस्कुराकर चेहरा हर्षाश बशाश खुशी के साथ देख लिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको वही अजर सवाब हज मकबूल का सवाब अता फरमा रहे हैं। तो कितना बड़ा मकाम मर्तबा। आपने सुना वाकया, बनी इसराइल में एक बंदा था, बड़ा ही इबादत गुजार और बड़ा ही अल्लाह वाला, बड़ा ही नेक बंदा। वो कहता है कि जब तक मेरे बाप कुछ खा ना ले पी ना ले, उससे पहले मैं इजाजत नहीं देता कि मेरी बीवी कुछ खाए, मैं इजाजत नहीं देता मेरे बच्चे कुछ खाए, मैं इजाजत नहीं देता कि मैं खुद खाऊं। यूँ कहते हैं कि मैं बकरियां पालता था, बनी इसराइल का वाकया, मैं बकरियां पालता था, एक दिन अचानक से देर हो गई बकरियां चरा के लाने में, ईशा का वक्त हो गया, माँ बाप बूढ़े हैं, अभी चल नहीं सकते, बेटा कुछ खिलाए तो खा सकते हैं, बेटा ना खिलाए तो भूखे बैठे हुए हैं। थोड़ी देर के बाद ईशा के वक्त में बच्चा आता है, देखते क्या है कि बच्चा दूध बकरी का दोगे सबसे पहले अपनी अम्मी और अब्बा के पास पहुंचता है, और पहुंचने के बाद देखता है तो अम्मी भी सो चुकी, अब्बा भी सो चुके, दोनों सोए हुए हैं। यूँ कहते हैं वो बुजुर्ग कि मैं खड़ा रहा, सारी रात हो गई, अम्मी भी नहीं उठी, अब्बा भी नहीं उठे, लेकिन मैं दूध का प्याला लेके खड़ा रहा। सुबह का वक्त हुआ, जब उठे अम्मी और अब्बा, मैंने फौरन दूध पेश कर दिया। मेरे माँ बाप यूँ कहने लगे, बेटा तुम दूध रख देते, आप भी आराम कर लेते। कहने लगे नाना, मेरी इज्जत ने और मेरी जात ने ये गवारा नहीं किया कि मेरे माँ बाप उठेंगे, इनको तकलीफ होगी, ये दूध तलाशेंगे कहाँ है हमारा बच्चा, मेरी जात ने ये गवारा नहीं किया। मैंने फौरन दूध को तलाशा और दूध लिया और मैं सारी रात लेके खड़ा रहा। अल्लाहू अकबर। वो भी लोग थे जो वालिदैन की कदर कीमत को जानते थे, सारी रात दूध का प्याला लिए खड़े हैं कि कहीं माँ बाप की नींद में भी खलल नहीं आने दिया, जगाया भी नहीं कि कहीं नींद ना खराब हो जाए। दूसरी बात, दूध का प्याला लिए खड़े रहे, रखा भी नहीं। वो वालिदैन की कदर और अजमत का ठिकाना देखिए। कहते हैं कि ये बुजुर्ग निकले अपने घर से, 3 बंदे, तीनों अल्लाह वाले निकले घर से, अचानक तेज मूसलाधार बारिश होने लगी, आसमान में बिजलियां कड़कड़ाने लगी और डर सा महसूस होने लगा, अंधेरियां छा गई, फौरन बादल गरजने लगे और अचानक कहते हैं कि हम तीनों के तीनों बंदे एक गार में जाकर छुप गए। जब गार में छुपे तो अचानक देखते हैं तेज आंधी चली और हर चीज को उड़ा कर ले जा रही है। अचानक उस गार के ऊपर एक पत्थर चट्टान, एक बड़ी चट्टान आगे, जिस रास्ते से हम उस पहाड़ में दाखिल हुए, वहीं वो चट्टान आकर उसके सुराग को बंद कर दिया और हमारे आने जाने का रास्ता खत्म हो गया। हम बड़े हैरान हो गए, बड़े परेशान हो गए कि निकलेंगे तो कैसे। तीनों ने जोर लगाया उसको हटाने का, लेकिन चट्टान बड़ी थी, ताकत कम थी, ना हटा सके। कहते हैं अब तो बचेंगे नहीं, अंदर बंद हो गए, कैद हो गए, अब क्या करें। खुदा की कसम, दिल की तख्ती पे लिख लो इस वाक़े को। यूँ कहते हैं कि तीनों अल्लाह वाले मशवरा करने लगे, करे तो क्या करे। कहने लगे हमने अल्लाह की बड़ी इबादत की है, हर आदमी ने अपना अपना अमल किया है, हर आदमी ने अपनी अपनी नमाजें पढ़ी है, अपना जिक्र तस्बीहात की है, हर आदमी ने अपने हुकूकुल्लाह भी अदा किए, हुकूकुल इबाद भी किए। अल्लाह की बारगाह में हम अपने अमाल पेश करेंगे। अल्लाह, अगर हमने ये नमाजें, हमने अपने माँ बाप की खिदमत, हमने जिक्र और तस्बीहात अगर मौला तेरे लिए किया है, मौला इस चट्टान को हटा दे। खुदा की कसम, सबसे पहला बंदा वो था जिसने अपने माँ बाप के लिए सारी रात दूध लिए खड़ा रहा था। वो बंदा अल्लाह के दरबार में खड़ा होकर कहता है, अल्लाह अगर मैंने ये अमल तेरे लिए किया था, माँ बाप की खुशी के लिए किया था, अल्लाह इस चट्टान को हटा दे। अल्लाह की कसम, तारीख गवाह है, तारीख क्या और गवाह है, बनी इसराइल का ये वाकया। ये कहते हैं कि ये अभी हाथ उठाए थे अल्लाह के दरबार में, फौरन चट्टान अपनी जगह से हट जाती है। और खुदा की कसम, अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल आलमीन जानते हैं। ये कहते हैं कि वो चट्टान हटी सिर्फ इस बिना पर, उन्होंने वसीला और वास्ता इस बात का दिया, अल्लाह मैंने अपने माँ बाप की खिदमत अगर तेरी रजा के लिए की थी, अल्लाह इस चट्टान को हटा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतने आड़े वक्त में, इतनी मुश्किल वक्त में अल्लाह ताला ने उस चट्टान को हटा दिया। खुदा की कसम, आज भी अगर अपने बच्चे वालिदैन की खिदमत करे, खुदा की कसम जन्नत के मुस्तहिक बन जाए। दुनिया के बड़े से बड़े
مسئلے آپ کے حل ہو جائے. آج کی مائیں اور بہنیں یاد کریں ان اوقات کو کہ جن اوقات میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا مقام و مرتبہ دیا تھا. حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ پڑھیے. ہاں یہ دیکھیے بیت اللہ کا جو ابھی امام ہے, بیت اللہ کا امام شیخ عبد الرحمن السدیس ابھی بھی موجود ہے. کتنے بڑے اللہ والے, اللہ اکبر, یوں کہتے ہیں کتنی ولیہ وہ لوگ تھی, کتنی بزرگاں تھی, کتنا اللہ کو ماننے والی, کتنی پارسا اور کتنی عبادات اور کتنا تقوی ان کے اندر تھا. یوں کہتے ہیں شیخ عبد الرحمن السدیسی رو رہے ہیں, خطبہ دے رہے ہیں جمعے کے دن, اور خطبے میں کہتے ہیں میں جو اس مقام پر کھڑا ہوا ہوں, جو میں ممبر رسول پر آ کے خطبہ لوگوں کو دے رہا ہوں, جو بیت اللہ کا امام مجھے بنایا گیا ہے, یہ کوئی اور نہیں, میری ماں کی دعاؤں کا ذریعہ ہے. میری ماں نے میرے لیے دعائیں کی ہے. اور کہتے ہیں کہ دعا کا ذریعہ بھی ایسا بنا کہ گھر میں مہمان آ گئے, مہمان آنے کے بعد ماں نے کھانا تیار کیا, اور کھانا بھی ایسا خوب لذیذ مزیدار کھانا تیار کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جب کھانا تیار ہو گیا میں باہر سے آیا, باہر سے آنے کے بعد میں نے مٹی اس کھانے میں ڈال دی. ماں ناراض ہوئی, غصہ ہوئی, اور غصے کی حالت میں میری ماں نے مجھے یہ دعا دی کہ بیٹا عبد الرحمان جا تجھے اللہ کعبے کا امام بنا دے. غصے کی حالت میں مہمان ناراض ہوں گے, مہمان کے لیے کھانا تیار ہے, لیکن غصے کے وقت میں بھی اپنے بیٹے کے لیے یہ کلمات نکال رہی ہے کہ عبد الرحمان یہاں سے چلا جا, یہاں سے چلا جا, تو نے میرے دل کو دکھایا, تو نے میرے دل کو دکھایا, لیکن جا تجھے دعا بھی ایسی دے رہی ہوں کہ جا اللہ تجھے کعبے کا امام بنائے. عبد الرحمان روتے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں. اللہ اکبر, یہ میری ماں کی دعاؤں کا ثمرہ, میری ماں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ اللہ نے آج مجھے کعبے کا امام بنا دیا. اللہ اکبر. آپ واقعہ سنیے, حضرت خرقانی علیہ الرحمہ بہت بڑے اللہ والے, بہت بڑے اللہ والے بزرگ, یوں کہتے ہیں کہ میں بڑی عبادات کرتا تھا, بڑا ذکر کرتا تھا, بڑی تسبیحات کرتا تھا, رات دن تہجد میں, رات دن میں اللہ کرنے میں وقت گزارتا تھا. ایک دن میں سویا, خواب دیکھا, خواب میں کوئی کہنے والا کہتا ہے کہ خرقانی جا تیری بخشش ہو گئی, جا تم کو اللہ تعالیٰ نے بخش دیا, اور تجھے ایسے نہیں بخشا, تیرے بھائی کی وجہ سے تجھے بخش دیا گیا. تیرا بھائی جو فلاں, نام نے اس کا ذکر کیا کہ فلاں ابن فلاں کی وجہ سے تیری بخشش کا ذریعہ وہ بھی بن گیا, کہ ان کی وجہ سے تیری بخشش ہو گئی. جو کہتے ہیں حضرت خرقانی کہ میں اس بھائی کے پاس گیا, اور بھائی کے پاس جا کے کہنے لگا کہ بھائی تو مجھے اپنا عمل بتا, میں رات دن اللہ کرتا ہوں, تسبیحات کرتا ہوں, ذکر کرتا ہوں, تلاوت کرتا ہوں, میں رات دن اللہ تہجد بھی پڑھتا ہوں, میں سب کچھ کرتا ہوں, تیرا ایسا کیا عمل ہے, تیرا ایسا کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے, تیری وجہ سے میری بخشش کے اعلان ہو رہے ہیں. یہ کہتے ہیں وہ حضرت خرقانی علیہ الرحمہ ان بزرگ کی خدمت میں, ان بھائی کی خدمت میں پہنچے, کہنے لگے مجھے عمل بتا. کہنے لگا عمل کچھ بھی نہیں ہے, صرف مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہوں, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہی عمل میرا مقبول ہو چکا ہے. اللہ کی قسم, نمازیں ایک طرف, ذکر ایک طرف, تسبیحات ایک طرف, سجدے ایک طرف, تلاوت ایک طرف, حج ایک طرف رکھ دیا جائے, اور ماں باپ کی خوشی ایک طرف رکھ دی جائے. اللہ اکبر. ماں باپ کی خوشی اور ماں باپ کو خوش رکھنا یہی آپ کے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ اور سبب بن جائے گا. یہ کہتے ہیں حضرت کتنے واقعات, بایزید بستامی علیہ الرحمہ جنگلوں میں نکل گئے, اور یوں کہتے ہیں اللہ ذکر کرنے لگے. اپنی ماں سے کہا اماں مجھے اجازت دے, میں اللہ کو ڈھونڈنا چاہتا ہوں, اللہ کی رضا تلاش کرنا چاہتا ہوں, مجھے اجازت دے, میں پہاڑوں میں جا کر اللہ کروں گا, تسبیحات کروں گا, ذکر کروں گا, مجھے اللہ مل جائے گا. خدا کی قسم حضرت بایزید بستامی علیہ الرحمہ یوں کہتے ہیں میں پہاڑوں میں چلا گیا, میں اللہ کرتا رہا, لیکن مجھے علم ہوا, آواز آئی کہ بایزید بستامی اللہ کو تو پہاڑوں میں ڈھونڈتا ہے, اللہ کو تو جنگلوں میں ڈھونڈتا ہے, جا بایزید بستامی, اللہ رب العالمین کی رضا اگر تجھے تلاشنی ہے تو جا ماں کی خدمت کر لے, ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اللہ اکبر. جس نے ماں کی خدمت کی, اپنے والدین کی خدمت کی, اللہ اکبر, اللہ رب العالمین اس کو جنت نصیب فرما دیتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الجنت تحت اقدام الامہات, کہ ماں کے قدموں کے نیچے ہی جنت ہے, یعنی ان کی خدمت کر کے آپ اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لے. آپ نے فرمایا, حضور اکرم علیہ السلام کی تعلیمات سنیے, فرمایا کہ جس نے اپنے ماں باپ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا, جس نے ماں باپ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. بتاؤ کون بندہ
कौन बंदा ऐसा है जो माँ बाप को नाखुश करके, माँ बाप को नाराज करके, माँ बाप की नाराजगी अपने सर लेकर अल्लाह को खुश कैसे हम कर सकता है? हज कर ले, नमाजें पढ़ ले, जिक्र तस्बीहात कर ले, खुदा की कसम अल्लाह के यहाँ वो कबूलियत का दर्जा नहीं रखती जब तक माँ बाप उसके खुश ना हो, उसका छोटा सा अमल हो, छोटी सी बात हो, लेकिन अपने माँ बाप की खिदमत करता हो। वो आपने सुना होगा